अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हम लोग सूरह बकरा की तफसीर कर रहे हैं और आज की आयत हैं आयत नंबर 6 और 7। बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समिअहिम व अला अबसारिहिम ग़िशावह वलहुम अज़ाबुन अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ पे फरमा रहे हैं कि बेशक जो लोग काफिर हो चुके हैं उनके लिए बराबर है कि आप उनको डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। अच्छा, यहाँ पे एक बात ये कि ये उन काफिरों की बात हो रही है जिनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पता था कि ये अपने कुफ्र में इतने पक्के हैं कि ये ईमान नहीं लाएंगे, चाहे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको कितनी ही दावत दे दें। तो वो अपने कुफ्र में बहुत ज़्यादा पक्के हो चुके हैं, उनकी बात हो रही है। ये आम काफिरों की बात नहीं हो रही है, क्योंकि आम काफिरों को जिसको अल्लाह ताला हिदायत देते हैं वो ईमान ले आते हैं। उसके बाद अगली आयत में, आयत नंबर 7 में, ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समिअहिम, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोहर लगा दी है उनके दिलों पर और उनके कानों पर, व अला अबसारिहिम, और उनकी आंखों पर पर्दा है, वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए बड़ा ही दर्दनाक, बड़ा अजीम अजाब है। तो असल में यहाँ पे यही बात हो रही है कि उन काफिरों की बात हो रही है जो अपने कुफ्र में बहुत आगे बढ़ गए थे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पता था कि ये ईमान नहीं लाएंगे। ये दो आयतें जो हैं ये काफिरों के बारे में हैं, और इसके बाद की जो आयतें आएंगी वहां से लेकर 20 आयत तक वो मुनाफिकीन के बारे में होंगी। इंशाल्लाह हम उसके लिए बात करेंगे। अच्छा, अब यहाँ पे जो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक और जगह पे फरमाते हैं कि खलक़कुम फमिनकुम काफिरुन व मिनकुम मोमिन, कि यानी अल्लाह ने तुम सबको पैदा किया, फिर कुछ लोग तुम में से मोमिन हुए और कुछ काफिर हुए। देखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को जब तख्लीक किया, उसको अक्ल दी और उसको सीधा रास्ता दिखाया और उसके अंदर शर और नेकी दोनों रख दी। फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के अंदर के फजूर और तकवा दोनों रख दिया और उसको चॉइस दे दी कि जिस रास्ते पे वो चाहे वो अपनी अकल से काम लेता हुआ चले। तो यहाँ पे ये जो बात हो रही है कि इन काफिरों के दिलों पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी आंखों पे, उनके कानों पे मोहर लगा दी और पर्दा डाल दिया उनके आंखों और कानों पे कि वो नेकी पे अब नहीं आएंगे, वो अब हक को तस्लीम नहीं करेंगे, वो सदाकत को तस्लीम नहीं करेंगे। कुछ लोगों का इसमें ये क्वेश्चन होता है कि ये तो अल्लाह ने उनके आंखों पे पर्दा ही डाल दिया, उनके दिल पे मोहर ही लगा दी, तो वो अब कैसे कबूल करेंगे हक को? तो इसमें उनका क्या कसूर है? वो तो बेबस हैं, वो तो हेल्पलेस हैं, वो कैसे करें? तो देखिए, यहाँ पे ये बात समझने की ज़रूरत है कि ऐसा उनके अनाद और कुफ्र की वजह से हुआ कि वो किसी भी सूरत में कितने पैगंबर आए, कितने उनको रिमाइंडर्स मिले, कितने अनजार उनको मिले, डराने वाले आए, उनको ये डराया गया कि अगर अल्लाह की नाफरमानी करोगे तो ये होगा, उनको बार बार बताया गया, लेकिन वो अपने कुफ्र में इतने पक्के हो चुके थे, अपने अनाद में, अपनी दुश्मनी में इतने ज्यादा पक्के हो चुके थे कि उन्होंने ये ठान ली थी कि वो कुछ भी हो जाए वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे। अबू जहल का आप हाल देखें, अबू लहब का हाल देखें, फिरौन का हाल देखें। उन लोगों को क्या ये पता नहीं था? उनको ये पता था, फिरौन को ये पता था कि मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो अल्लाह के पैगंबर हैं, लेकिन वो इतने अनाद में था, वो इतने तुग़यान में था कि उसने कबूल करके नहीं दिया। और जब अपनी आखिरी सांसों में, जब अपनी आंखों से देखा उसने, गैब के पर्दे हटे, जब वो मौत के बिल्कुल करीब हुआ, तो उसने कहा कि मैं ईमान लाता हूँ। उस वक्त तो कोई फायदा नहीं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत चांसेस देते हैं, बहुत बार बार, बहुत ज़्यादा। आज के ज़माने में भी, हम आज भी देखें, अगर आप हमारे बीच में हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं हैं और वो आखिरी नबी थे, अब कोई नबी नहीं आएंगे, लेकिन आज के ज़माने में भी हमें बार बार रिमाइंडर्स मिलते हैं मुख्तलिफ तरीक़ों से कि हम गुनाह छोड़ दें, हम अल्लाह की तरफ आ जाएं, हम सिरात मुस्तकीम को अपना लें, हम अपनी आखिरत की तैयारी कर लें, लेकिन हम सुनते ही नहीं हैं, हम मानते ही नहीं हैं। आप बताएं कि आज के ज़माने में जब हम किसी की डेथ सुनते हैं तो वो डेथ की खबर, कि कोई भी थर्ड पर्सन की डेथ सुनते हैं, वो हम तक क्यों आती है? हम तक इसलिए आती है क्योंकि वो हमारे लिए एक सबक होता है, एक डराने वाली चीज़ होती है कि उसके साथ ऐसा हुआ है तो कल मेरे साथ भी होना है, फॉर श्योर होना है। आज वो गया है, कल मेरी बारी होगी। तो ये क्या है? ये सब डराने वाली वार्निंग्स हैं। ये सब वो चीज़ें हैं जो हमें सीधे रास्ते पे चलाती हैं। लेकिन यहाँ पे जिन काफिरों की बात हो रही है इन दो आयतों में, ये वो लोग हैं
جنہوں نے ٹھان لی تھی کہ وہ حق کو تسلیم ہی نہیں کریں گے. تو جب انہوں نے ٹھان لی تو اللہ رب العزت نے کہا کہ ٹھیک ہے، پھر اللہ نے ان کے دلوں پہ مہر لگا دی. ایک بچہ بھی اپنی ماں کی جب حد سے زیادہ نافرمانی کرتا ہے نا، تو اللہ بھی اس کو پھر ماں بھی اس کو ڈسون کر دیتی ہے، ابینڈن کر دیتی ہے. ایک انسانوں کا ہمارا یہ حال ہے کہ ہم ایک لمٹ سے زیادہ برداشت نہیں کر سکتے ہیں. اللہ رب العزت کی تو ذات اتنی رحیم ہے، اتنی کریم ہے کہ وہ ان کو بار بار ریمائنڈرز دیتے رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو اتنے ہلاکت میں ڈالا، اتنے غم میں رہتے تھے کہ یہ لوگ کیوں نہیں قبول کر رہے ہیں، کیوں نہیں. تو اللہ رب العزت یہاں پہ ان کو یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کو جتنا بھی ڈرائیں، یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں، یہ لوگ حقیقت کو تسلیم کرنے والے نہیں ہیں. ان کے دلوں پہ مہر لگا دی گئی ہے ان کے اپنے کفر کی وجہ سے، ان کے اپنے عناد کی وجہ سے، ان کی اپنے گناہوں کی وجہ سے. دیکھیں، حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جب ایک انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پہ ایک بلیک ڈاٹ ڈال دیا جاتا ہے، کالا نقطہ پڑ جاتا ہے. اس کو وہ جب ایک دل پہ بلیک ڈاٹ لگتا ہے نا، صاف دل پہ، تو اس کو بڑا بودر کرتا ہے. وہ توبہ کر لے تو وہ جو نقطہ ہے، وہ جو ڈاٹ ہے، وہ صاف ہو جاتا ہے. لیکن وہ توبہ نہ کرے اور ایک اور گناہ کرے تو ایک اور ڈاٹ، ایک اور گناہ کرے تو ایک اور، اس طرح ڈاٹس ڈلتے پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے. جب پورا دل سیاہ ہو گیا تو اب کہاں سے اس پہ نیکی آئے گی، نیکی کی روشنی آئے گی، کہاں سے اس میں سے نکلے گی؟ اس کے اوپر تو پوری لیئر ہو گئی، ایک ایسی لیئر جو نہیں ٹوٹ سکتی. وہ اپنے گناہوں میں اتنا پکا ہو گیا. تو ہم اس میں یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ یہ اللہ رب العزت معاذ اللہ نہ کرے، معاذ اللہ، کہ اللہ رب العزت نے کوئی ان کے ساتھ ناانصافی کی ہے، کہ اللہ نے ہی ان کے دلوں پہ پردہ ڈال دیا، اب وہ کیسے حق کو قبول کریں گے. نہیں، ان کو بہت زیادہ چانسز ملے، ان کو بہت زیادہ وارننگز ملی، ان کو بہت زیادہ ڈرایا گیا، سمجھایا گیا، سکھایا گیا، پڑھایا گیا. قرآن کی آیتیں کھول کھول کر انہیں پڑھائی گئیں، سمجھائی گئیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پہ کتنی محنت کی، کتنی زیادہ محنت کی، لیکن وہ سننے پہ تیار نہیں تھے. تو اس وجہ سے ان کے دلوں پہ پردہ ڈال دیا گیا، اور ان کے دلوں پہ مہر ڈال دی گئی، اور آنکھوں اور کانوں پہ پردہ ڈال دیا گیا، تاکہ وہ جو ہے وہ حق کو اب تسلیم نہیں کریں گے. یہ ان کے اپنے کفر کے نتیجے میں ہوا ہے، جو وہ اتنے زیادہ گناہوں میں ڈوب گئے تھے اور اللہ کی نافرمانی میں پڑ گئے تھے، یہ اس کی وجہ سے ہوا ہے. تو یہ شبہ کرنا بالکل بھی بے بنیاد ہے، اور بالکل یہ ہمارے عقیدے کے اگینسٹ ہے کہ ہم یہ کہیں. تو اس وجہ سے اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کی نافرمانی میں آگے بڑھیں گے، ان کو چانسز تو ملیں گے، لیکن ایونچولی کیا ہوگا کہ جب وہ نہیں مانیں گے تو پھر ان کے آنکھوں پہ اور ان کے کانوں پہ پردہ پڑ جائے گا، اور وہ حقیقت کو تسلیم نہیں کر سکیں گے. اور ہم آج کے زمانے میں یہی دیکھتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو کہ اپنے آپ کو ایمان والا کہتے ہیں، مسلمان کہتے ہیں، لیکن ان کے اعمال کیا ہیں؟ وہ کیا اعمال کرتے ہیں؟ کیا ہمیں لگتا ہے کہ وہ مسلمان ہیں؟ کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک اللہ کو ماننے والے ہیں، جبکہ وہ تو اپنے ارد گرد ہزاروں لوگوں کو مان رہے ہیں، ہزاروں لوگوں کے کہنے کو مان رہے ہیں اللہ کو چھوڑ کے؟ تو کیسے وہ ایمان والے ہوں گے؟ کیسے ہم ان سے کہہ سکیں گے جبکہ وہ الحمدللہ ایمان والے ہیں؟ لیکن ہم اپنے اعمال کو دیکھیں کہ ہم کہاں جا رہے ہیں. اللہ رب العزت اتنی خوبصورت بات کہتے ہیں قرآن میں، اینا تذہبون، کہاں جا رہے ہو تم لوگ؟ کتنی محبت ہے اس میں کہ اللہ رب العزت کہہ رہے ہیں اینا تذہبون، کہاں جا رہے ہو تم لوگ؟ جس طرح ایک ماں اپنے بچے سے کہتی ہے نا، کیا ہو گیا ہے تمہیں، کیوں نہیں سمجھ رہے ہو، میں کتنا سمجھا رہی ہوں، کیوں نہیں سمجھ رہے ہو؟ اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.